अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से हैं और खुशबाश हैं। लर्न इंग्लिश इन उर्दू ट्यूटोरियल्स के लेसन नंबर 10 में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आइए आज के लेसन का आगाज़ करते हैं। स्टूडेंट्स, इससे पहले कि आज के लेसन की तरफ बढ़ें हम पहले देख लेते हैं कि हमने अपने पिछले लेसन्स में क्या कुछ पढ़ लिया है। इन प्रीवियस लेसन्स we have studied about education, place of living, weather, profession of people and languages. अपने पिछले इसबाक में हम तालीम, रिहाइश की जगह, मौसम, लोगों के पेशे के बारे में और जो ज़ुबानें वो बोलते हैं, जो लैंग्वेजेस वो यूज़ करते हैं, इनके बारे में हम पढ़ चुके हैं कि इनके बारे में अगर कोई क्वेश्चन हमसे करे या अगर हम किसी से क्वेश्चन करना चाहते हैं तो किस तरह से करेंगे और आंसर किस तरह से करना है। तो आइए आज के लेसन की तरफ बढ़ते हैं। आज का लेसन फैमिली से रिलेटेड है हमारा। स्टूडेंट्स, एक चीज़ को अपने माइंड में बिठा लें कि हमारा हर लेसन पिछले लेसन से कनेक्टेड है, चूंकि आपको रियल लाइफ सिचुएशंस में प्लेस किया जा रहा है। जैसे कि आप किसी से मिलते हैं तो सलाम दुआ होती है, उसके बाद हाल अहवाल और उसके बाद आगे गुफ्तगू बढ़ती है। तो गुफ्तगू पेशे से और रिहाइश की जगह से होती हुई फैमिली तक पहुंचती है और इससे आगे और बातें निकलती हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि ये सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं। तो आज के लेसन में हम देखेंगे, इन दिस लेसन वी विल डिस्कस हाउ टू आस्क समवन अबाउट हिज फैमिली, कि अगर हम किसी से उसकी फैमिली के बारे में जानना चाहते हैं, किसी इंसान से उसके ख़ानदान के मुतालिक सवाल करना चाहते हैं, तो वो हम किस तरह से करेंगे। एंड हाउ टू आंसर समवन इफ समवन आस्क अस अबाउट आवर फैमिली, अगर कोई हमसे हमारे ख़ानदान के बारे में, हमारी फैमिली के बारे में क्वेश्चन करता है तो हमने उसको प्रॉपरली किस तरह से आंसर करना है। आज के लेसन में हम ये चीज़ें देखेंगे। तो अगर आप किससे पूछना चाहते हैं उसकी फैमिली के बारे में तो आप उसे कह सकते हैं, कैन यू टेल मी समथिंग अबाउट योर फैमिली, कैन यू टेल मी समथिंग अबाउट योर फैमिली। या फिर आप कह सकते हैं, कुड यू टेल मी समथिंग अबाउट योर फैमिली, कुड यू टेल मी समथिंग अबाउट योर फैमिली। कैन या कुड के इस्तेमाल में थोड़ा सा फर्क ये है कि जब आप कैन का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कैन यू टेल मी समथिंग अबाउट योर फैमिली, तो कैन जो है वो थोड़ा लेस फॉर्मल है। ये फॉर्मेलिटी के एक लोअर लेवल को शो करता है। जबकि आप जब कहते हैं कुड यू टेल मी समथिंग अबाउट योर फैमिली, तो इसका मतलब है आप मतलब हाईली फॉर्मल तरीके से दूसरे शख्स से बात कर रहे हैं, उससे उसकी फैमिली के बारे में जानना चाह रहे हैं। तो आंसर में जिस तरह की भी फैमिली है सामने वाले इंसान की, अगर आपसे पूछा गया तो जैसी भी फैमिली आपकी है आप आंसर करेंगे। माइन इज अ ट्रेडिशनल फैमिली, मेरी एक रिवायती फैमिली है। या माई फैमिली इज ट्रेडिशनल, मेरा खानदान जो है, मेरी फैमिली जो है वो रिवायती है। अगर आप की फैमिली बड़ी है, आपकी फैमिली में ज्यादा लोग हैं, तो आप कह सकते हैं ours is a large family, हमारी बड़ी फैमिली है, हमारे फैमिली में काफी लोग हैं, so ours is a large family। अगर आपकी फैमिली छोटी है, कम लोग हैं, 3-4 लोग हैं फैमिली में, तो आप कहेंगे ours is a small family, ours is a small family, हमारी फैमिली, हमारा खानदान छोटा सा है। अगर आपकी फैमिली मॉडर्न है तो आप कह सकते हैं, आप कहेंगे ours is a modern family, हमारी फैमिली मॉडर्न है। अगर आपकी फैमिली रिलीजियस है, इस्लामी फैमिली है, या आप किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं और आपकी जो फैमिली है वो मजहबी किस्म की है, तो आप कहेंगे ours is a religious family, ours is a religious family। या फिर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं जहाँ पे पूरा ख़ानदान एक साथ इकट्ठा रहता है, जैसे काफ़ी सारे कज़न्स, मामू,
چچا یا اس طرح خالائیں یا پھوپھیاں، ایسے مطلب ایک جوائنٹ فیملی ہے، ایک بڑی فیملی ہے، ایک ساتھ رہ رہے ہیں آپ، تو آپ کہیں گے ours is a joint family. ours is a joint family. یا آپ کی فیملی اگر سمجھ لیں کنونشنل ہے، روایتی فیملی ہے، جو کہ مطلب اپنی روایات سے بہت اچھی طرح جڑے ہوئے ہوتے ہیں، جن کو ہم اپنی زبان میں سم ٹائمز کہتے ہیں پرانے لوگ ہیں، پرانے ٹائپ کے لوگ ہیں، تو آپ کہہ سکتے ہیں ours is an orthodox family. ours is an orthodox family. یا آپ انہی چیزوں کو اگر ایک ڈفرینٹ طریقے سے کہنا چاہتے ہیں تو آپ کہیں I belong to a religious family. میرا تعلق ایک مذہبی گھرانے سے ہے. اردو میں بھی ہم کہتے ہیں میرا تعلق مذہبی گھرانے سے ہے یا میرا گھرانہ مذہبی ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں I belong to a religious family. میرا تعلق ایک مذہبی گھرانے سے ہے. یا I have a modern family. میری جو فیملی ہے، میرا جو خاندان ہے وہ ماڈرن ہے. My family is quite orthodox. میری فیملی جو ہے وہ کافی آرتھوڈاکس ہے، کافی روایتی ہے، یا کہہ سکتے ہیں کہ پرانے خیالات والی ہے. While speaking, sometimes words are cut short or modified according to convenience. Sometimes بعض اوقات بولتے ہوئے جو اسپیکر ہوتا ہے وہ الفاظ کو اپنی کنوینئنس کے مطابق، اپنی سہولت اور آسانی کے مطابق ان کو موڈیفائی کر لیتا ہے. موڈیفائی کرنے کا مطلب ان میں تھوڑی بہت چینجز لے آتا ہے یا ان کو شارٹ کیا جاتا ہے، ان کی ورڈز کی شارٹ فارم یوز کی جاتی ہے. These short forms are generally understood and commonly used. جو شارٹ فارمز یوز کی جاتی ہیں بولتے ہوئے وہ ایسی ہوتی ہیں کہ جو سب کو سمجھ میں آتی ہیں، جو کہ جنرلی انڈرسٹوڈ ہوتی ہیں اور کامنلی یوزڈ ہوتی ہیں، جن کو کامنلی عام طور پر یوز کیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ کسی ورڈ کو اس طرح سے چھوٹا کر دیا جائے، شارٹ کر دیا جائے، یا اس کو اس طرح سے کہا جائے کہ وہ دوسرے بندے کی سمجھ سے باہر ہو یا عام لوگوں کی سمجھ میں نہ آئے. اس طرح کے ورڈ یوز نہیں کیے جاتے، لیکن ورڈز کو موڈیفائی بھی کیا جاتا ہے اور شارٹ بھی کیا جاتا ہے اپنی سہولت کے مطابق بولتے ہوئے. جیسے کہ مدر کے لیے، ماں کے لیے انگریزی میں موم کا ورڈ بھی یوز ہوتا ہے، ممی بھی کہا جاتا ہے، اینڈ ماما. ممی، موم، ماما از یوز فار مدر. انگریزی زبان میں ماں کے لیے ان الفاظ کو استعمال کیا جاتا ہے. دیکھیں ایکچوئل ورڈ ہمارے پاس مدر ہے اور اس کو شارٹ کیا گیا ہے موم میں، یا اس کو موڈیفائی کیا گیا ہے ممی میں یا ماما میں. فادر کے لیے ہمارے پاس جو ورڈز ہیں وہ ہیں کچھ لوگ ڈیڈ کہتے ہیں، ہمارے ہاں بھی کچھ لوگ ڈیڈ کہتے ہیں، ڈیڈی کہا جاتا ہے. اینڈ پپا از آلسو used. Dad, daddy, papa is used for father. ویسے پراپر جو ورڈ ہے انگلش میں وہ گرینڈ فادر ہے. دادا کے لیے یا نانا کے لیے گرینڈ فادر کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے، لیکن اس کو جب شارٹ کیا جاتا ہے تو اس کو گرینڈ پا کہا جاتا ہے. گرینڈ پا از یوز فار گرینڈ فادر. گرینڈ پا از یوز فار گرینڈ فادر. گرینڈ فادر کے لیے، دادا یا نانا کے لیے گرینڈ پا یوز کیا جاتا ہے. اینڈ گرینڈ ماں از یوز فار گرینڈ مدر. نانی یا دادی کے لیے گرینڈ ماں یوز کیا جاتا ہے. تو اسٹوڈینٹس یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. آپ کی جو مشق ہوتی ہے وہ آپ کو پرفیکٹ بناتی ہے. جتنا زیادہ آپ پریکٹس کریں گے، جتنا زیادہ آپ مشق کریں گے، اتنا زیادہ پرفیکٹ ہوتے جائیں گے. یہ کافی مشہور سینگ ہے، کافی مشہور پروورب ہے. پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. تو جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے، جتنا زیادہ آپ اس کوٹ پہ عمل کریں گے، اتنا ہی بہتر آپ ہوتے جائیں گے، اتنی ہی بہتر آپ کی انگلش لینگویج ہوتی جائے گی. سو پریکٹس مور اینڈ مور. تو جتنا ہو سکے پریکٹس کریں، جتنا ہو سکے مشق کریں، یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے.
اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، لیسن کی پریکٹس ضرور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔